जिंदगी में अगर जादू, आसेब और इन चीज़ों का हम शिकार हो जाते हैं तो हमारी ज़िंदगी तहस नहस और बर्बाद होने लग जाती है। जादू इतनी बुरी चीज़ है कि वो आपको कब्र तक पहुंचा सकती है, और नज़र बद भी इतनी बुरी चीज़ है कि ऊँट को हांडी में और इंसान को कब्र में पहुंचा सकती है। मेरा एक दोस्त जो 17 साल पहले जादू का शिकार हुआ था और इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा परेशानियों में घिरा था। जिस्मानी परेशानियां, साथ में हर तरह की परेशानी उसके साथ लगी होती थी। हत्ता कि कुछ वक्त गुजरे तो उसकी आंख में भी असर पड़ा और उसके आंख जख्मी हो गए। एक वक्त ऐसा आया कि वो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने का फैसला कर चुका था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दोस्तों, अगर हम में से कोई भी जादू, आसेब या बुरी चीज़ों का शिकार होते हैं ना, मत पूछें कि ये ज़िंदगी को किस तरह से तहस नहस और बर्बाद करके रख देती है। मैंने खुद एक बहुत ही खूबसूरत लड़की को देखा है जो इस तरह के चक्करों में पड़ गई थी, इन चीज़ों का, आसेब का शिकार हो गई थी। 3 साल से परेशान थी और 3 साल तक उनका इलाज होने के बाद मैंने देखा कि मैं जब उसके घर इत्तेफाक से गई, वो लड़की बैठकर मुझे कंटिन्यू घूर रही थी और मुझे उसके हालात का कुछ भी पता नहीं था। जब मैंने बाद में मैं जिस शख्स के साथ, जिस लेडीज़ के साथ मैं उसके घर पे गई थी, मैंने इस बात का जिक्र उनके साथ छेड़ा कि वो लड़की, हम लोग इतनी देर तक उसके घर पे रहे, वो कंटिन्यू मुझे घूर रही थी, उसकी नज़रें ज़रा सी भी इधर से उधर नहीं हुई। आखिर मामला क्या है? जब मैंने जायज़ा लेने की कोशिश की तो उन्होंने बताया कि ये लड़की आसेब का शिकार हो गई थी और 3 साल से इसके घर वाले परेशान थे। बहुत सारी हरकतें ये करती थी, बहुत घर में उठाना पटकना, ये वो, तोड़ फोड़, बहुत सारी चीज़ें करती थी और ये घर वालों के कंट्रोल से बाहर हो जाती थी। 3 साल के बाद अभी जाकर थोड़ी सी इनकी मुश्किलें जो हैं वो कम हुई हैं कि अब इनको जो एक दौरा पड़ता ना, वो नहीं पड़ता। लेकिन उस लड़की को देखकर आप उसका जायज़ा ले सकते हैं कि वो लड़की अभी भी यूं लगता है कि होश में नहीं है। वो किसी चीज़ को देखती है तो कंटिन्यू देखे जाती है, यूं लगता है कि वो किसी दूसरी दुनिया में है। तो अल्लाह ताला हम सबको ऐसी चीज़ों से महफूज रखे। एक भाई है, वो बता रहे थे कि उनके दोस्त 17 साल पहले ऐसे ही किसी जादू आसेब का शिकार हो गए और वो बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना कर रहे थे। एक वक्त ऐसा आया कि उनके आँख भी जख्मी हो गए और उनको मुसीबतें जो है उनकी बढ़ती जा रही थी। तो उनको दिमाग में जो है वो ख्याल आने लग गए कि अब मुझे मर जाना चाहिए। उनके दोस्त ने उनको कहा कि तुमने बहुत इलाज करवा लिया, क्या मैं तुम्हें कोई ऐसी चीज़ ना बताऊं जो तुम्हारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद हो। उसने सोचा कि चलो इतनी चीज़ें ट्राई कर ली है, ये भी कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि तुम रोज़ कसरत से इस्तगफार किया करो। वो इस बात को पहले तो थोड़ा लाइटली लेते हैं, लेकिन फिर वो सोचते हैं कि जब सब कुछ करके देख लिया तो ये भी करके देख लेते, इसमें कौन से कुछ पैसे लग रहे हैं। उन्होंने करना शुरू कर दिया। जब उन्होंने ये चीज़ करना शुरू की तो कुछ वक्त के बाद, लगभग 20 से 25 दिन गुजरे होंगे, उन्होंने अपने दोस्त को कॉल किया और कहा कि हमें मुलाकात करनी है। जब मुलाकात करते हैं तो बताते हैं कि जब मैंने शुरू इस्तगफार करना शुरू किया तो मुझे जिस्म में बड़ी तकलीफ महसूस होती थी, जिसमें यूँ लगता था कि कोई रस्सी जल कर कट कर गिर रही हो। सांसें मेरी अटकने लग जाती थी। लेकिन धीरे धीरे यूं ही वक्त गुजरता गया और मैं इस्तगफार करता रहा, क्योंकि मुझे लगता था कि इससे कोई फ़र्क पड़ रहा है मेरे जिस्म में। धीरे धीरे वो इस्तगफार की तादाद बढ़ाने लग गए। वो कहते हैं कि अब मैं इस्तगफार कसरत से करता हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अब मुझे लगता है कि मुझे शिफा मिल गई है। बल्कि यूं लगता है
کہ میں دوسری دنیا میں تھا، میں کومے میں تھا، میں اپنی زندگی کو جی ہی نہیں پا رہا تھا. لیکن استغفار کے عمل کے بعد لگتا ہے کہ میری زندگی میں جو بھی اثرات، جادو یا پریشانیاں تھیں، سب اللہ نے دھیرے دھیرے دور کر دیا، سب ٹریک پہ آ گئی ہیں. اور وہ بتاتے ہیں کہ اب الحمدللہ میرا دوست جو ہے وہ شادی شدہ ہے اور اسے ایسی نوکری اللہ نے نوازی ہے کہ اس نے کبھی اس کا تصور بھی نہیں کیا تھا. تو استغفار بے شک ایک بہت ہی پیارا عمل ہے. ویسے تو ہمیں جادو آسیب کے لیے قرآن سے شفا لینی چاہیے، قرآن کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ شفا دیتا ہے، لیکن استغفار آپ کے ہر مصیبت کو، استغفار جادو کو اس طرح سے اس لیے ٹریٹ کرتا ہے کیونکہ اللہ نے استغفار کے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ آپ کے پریشانیوں سے نکلنے کا اللہ تعالیٰ آپ کو راستہ دکھا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کوئی ذریعہ، کوئی راستہ بنا دیتا ہے جو آپ اپنی پریشانیوں سے اس سے باہر آ سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے آپ کی مدد کرتا ہے، ساتھ میں آپ کو رزق سے بھی نوازتا ہے، آپ کو خوشیوں سے بھی نوازتا ہے. استغفار بے شک وہ کہتے ہیں کہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ استغفار بہت ہی پاورفل عمل ہے. یہ کوئی ویسے ہی چلتا پھرتا ذکر نہیں ہے بلکہ بہت عظیم ذکر ہے جو آپ کی زندگی کو بدل دیتا ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. تو آپ کی زندگی میں بھی اگر آپ جادو، آسیب یا کسی بھی چیز سے پریشان ہیں تو آپ قرآن سے علاج کروائیں، رقیہ کروائیں، رقیہ سنت سے ثابت جو رقیہ ہے وہ کروائیں. کسی عامل، کسی باباؤں کے پاس جا کر اپنے پیسے ضائع نہ کریں بلکہ صحیح قرآن و حدیث کا جو رقیہ ہے وہ کروائیں. لیکن استغفار کو اپنی زندگی میں شامل کریں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ وہاں سے آپ کو نعمتیں دے گا، وہاں سے آپ کی زندگی کی پریشانیوں کو جانے کا راستہ دکھائے گا کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے رجوع کریں، توبہ کریں، گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، معافی مانگیں. دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی کو کس طرح تبدیل کرتا ہے. بس اس کے ساتھ تھوڑا سا صبر کی بھی ضرورت ہے کیونکہ ہم سالوں سے گناہ کر رہے ہیں اور ہم گناہ تو چھوڑتے نہیں ہیں، لیکن جب استغفار کرتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ جیسے ہم نے کوئی بہت بڑی مہارت حاصل کر لی ہو استغفار کر کے. لیکن ہم اپنے پچھلے گناہوں پہ نظر نہیں ڈالتے ہیں. اور کچھ لوگ تو یوں ہوتے ہیں کہ استغفار بھی کر رہے ہیں، ساتھ میں گناہ بھی کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہم سب کے لیے دعا ہے، ہمارے لیے، ہم سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق سے نوازے کہ ہم چھوٹے چھوٹے گناہوں سے بھی بچنے کی کوشش کریں اور اللہ کی توفیق سے بچ جائیں. ہم اس کے لیے جد و جہد کریں، ہم مجاہدین میں سے ہو جائے کہ ہم گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں، نماز میں خشوع اور خضوع پیدا کریں اور اللہ سے باتیں کرنے میں ہمارا انٹرسٹ پیدا ہو اور اللہ سے ہم ساری چیزیں بیان کریں اور اللہ تعالیٰ میں توفیق سے نوازی کہ ہماری پریشانیاں، ہماری مشکلیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے دور ہو جائے، ہماری زندگی پرسکون ہو جائے تاکہ ہماری بھی دنیا اور آخرت سنور سکے، ہم آخرت کی بہترین تیاری کر سکے. لیکن دعاؤں میں ہمیشہ یہ بھی دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دنیا کے ساتھ ہماری آخرت کو بھی بہتر کرے کیونکہ وہ ہمیشہ ہمیشگی کی زندگی ہے جو ہمارے یہاں سے زیادہ بہترین زندگی ہونے والی ہے. ایسی ہی موٹیویشنل ویڈیوز اور میریکل سٹوریز کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے گا. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.